आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपने मौजूदा माली, माशी और जज्बाती बहरानों के दरमियान कोई गैर मुतवक्को कामयाबी हासिल कर सकेंगे। इसके अलावा आज हालात आपके मददगार होंगे, जबकि ऐसे हालात में आपको अपने दोस्तों के बारे में अपने ख्यालात के वाज़े इजहार से बचना चाहिए, क्योंकि उनकी वजह से ही आपके दोस्तों का दिल टूट सकता है और आपसे दूरी भी पैदा हो सकती है। शाम में आपको गैर मुतवक्को तौर पर अपने किसी कारोबारी दौरे के बारे में इत्तला मिल सकेगी। किसी चाहने वाले से राब्ता हो सकता है, लेकिन शायद आप उसके जज्बात को समझने में नाकाम रहे। मुमकिन हो तो अपने जज्बों की तस्कील के लिए इस फर्द का इंतखाब कीजिए जो अरसे से आपको अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाने की हर मुमकिन कोशिश कर चुका है। बुर्ज निलव। आज समाजी और माली शोबे में गैर मुतवक्को कामयाबी की वजह से आप खुशनसीब हो सकेंगे। आपके लिए बेहतर होगा कि आप इस मावन और मददगार वक्त से फ़ायदा उठाएं, मगर अपने जज्बात काबू में रखें और ज़िद या अनाज से काम ना लें। आज अपने किसी कारोबारी मफाद या ज़ाती वजूहात की बना पर किसी सफ़र का इरादा अमली शक्ल इख्तियार कर सकेगा। आपको इन सरगर्मियों की वजह से बेहतरीन माली मफादात का हसूल यकीनी हो सकेगा, जबकि आपको अपने कीमती सामान की हिफाजत भी खुद ही करना होगी। अपने अंदर जन्म लेने वाले प्यार के जज्बात की शिद्दत से ना घबराएं, बल्कि हालात की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए अमली इक़दामात करके कामयाबी हासिल करने की कोशिश करें। बुर्ज हूत। आपकी अमली नज़रियात की पजीराई होने की वजह से आपको अपने अहम अहदाफ के हसूल के लिए मज़ीद तवानाई और जोश व जज्बा हासिल हो सकेगा। अपने साथ काम करने वाले अफराद, अपने दोस्तों यारों के अलावा अपने सीनियर्स की जानिब से भी आपकी काविशों को सराहा जा सकता है, जिससे आपकी हौसला अफजाई हो सकती है। इनकी वजह से ही आपकी पेशा वाराना ज़िंदगी और समाजी हैसियत में बहुत सी तब्दीलियाँ रोनुमा हो सकती हैं। अपने दोस्तों के साथ किसी तकरीब में शामिल हो सकेंगे। अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए अपनी सरगर्मियों में तवाज़ुन पैदा करने की कोशिश करें। अपने प्यार भरे रिश्तों को तरजीह देने से ही उनका प्यार हासिल कर सकेंगे। बुर्ज हमल। आज आपकी इंतहाई मुस्बत सोच आपके प्यार मोहब्बत के रिश्तों के लिए बहुत अक्सीर साबित हो सकेगी, जिसकी वजह से आपको अपने बारे में बहुत से फैसले करने में आसानी होगी। इन फैसलों की वजह से आपका मूड बहाल होने से आपको अपने पेशा वाराना मामलात को हल करने और अपनी ज़ाती ज़िंदगी में पैदाशुदा मसाइल पर काबू पाने में आसानी हो सकेगी। अपने वक्त का सही इस्तेमाल करने के लिए अपने कामों की तरजीहात तय कर लें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ़वाइद हासिल किए जा सकें। अपने तमाम तर मामलात के बारे में अपनी शरीके हयात की राय ज़रूर जानने की कोशिश करें, ताकि किसी भी अमकानी गलती से बचा जा सके। बुर्ज सोर। आज बहुत से गैर मुतवक्को हालात सामने आने की वजह से आपके तयशुदा शेड्यूल की तकमील करना मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा आपके यहाँ आने वाले मेहमानों की वजह से भी काफ़ी ज़्यादा जहनी इंतशार का शिकार हो सकते हैं, जबकि अपने मामूलात की इल्ज़ामदही भी मुश्किल हो सकती है। अपने मुलाज़मती अमूर में पैदा होने वाली बेकायदगी की वजह से अपने सीनियर से डाल डपट भी हो सकती है, जिसकी वजह से आपका मूड सख्त ख़राब हो सकता है, या आपकी इनको ठेस पहुँचाने की वजह से अपने हालात से बददिल भी हो सकते हैं। अपने आप को पुरसुकून रखें और अपने किसी तजर्बाकार रिश्तेदार की जानिब से किसी नए कारोबार की शुरुआत करने की पेशकश को कबूल कर लें। बुर्ज जोज़ा। आज अपने मामूलात में होने वाली तब्दीलियां आपके फ़राइज़ की नौयत में भी तब्दीलियां लाने का सबब बन सकती हैं, जिसमें आपके साथ काम करने वाले अफराद का ग्रुप भी तब्दील हो सकता है। इसलिए ऐसी तब्दीलियों को कबूल कर लें, क्योंकि इसमें आपके लिए फ़वाइद भी पोशीदा हो सकते हैं। आज आपकी तजावीज़ को सराहा जा सकता है, जबकि आपको अपनी तजावीज़ात के साथ ख़ुद को हम आहंग करना मुश्किल हो जाएगा। अपने मुस्तकबिल को बेहतर और रोशन बनाने के लिए इन तब्दीलियों को अपनाने की कोशिश करें। ऐसे में अगर आपको अपने प्यारों की मुशावरत हासिल हो तो आपके लिए बेहतर रहेगा, लेकिन ये सब कुछ करने में ये बात याद रखें कि आपको आराम की सख्त ज़रूरत है। बुर्ज सरतान। आज बहुत सी दिलचस्प और किसी हद तक हैरान कुन तब्दीलियां सामने आने से आपको इत्मीनान और सुकून हो सकेगा। आप में पाई जाने वाली बाहमी यगानियत और भाईचारे की सोच आज आपके समाजी तौर पर मुतहरिक होने की वजह से आपके माली और समाजी शोबों में आपके लिए कामयाबी की नवीद साबित हो सकेगी, जिससे फ़ायदा उठाकर आप अपने पेशा वाराना मामूल और अपनी फ़नी सलाहियतों के बलबूते पर अपनी तख्लीकी खूबियों के बरमहल इस्तेमाल में कामयाबी हासिल कर सकेंगे।
آج اپنے پیار بھرے جذبوں کے بارے میں کوئی اہم فیصلہ کر سکیں گے۔ آج کے تمام تر معاملات کے بارے میں آپ کی وجدانی قوتیں آپ کے ساتھ ہوں گی۔ برج اسد، آج دوسروں کی جانب سے بھرپور مخالفت کے باوجود آپ اپنی منزل کے حصول میں کامیاب رہیں گے، جبکہ کوئی دشمن آپ کی راہ میں کھڑا نظر نہ آئے گا۔ اس کے علاوہ غیر متوقع مالی فوائد بھی حاصل ہو سکیں گے۔ اپنے پیاروں کے ساتھ آپ کے تعلقات بہترین رہیں گے۔ اپنے قریبی افراد سے کسی قسم کی بحث و مباحثے کا آغاز نہ کریں اور اپنے معاملات میں پیدا ہونے والی کسی بھی طرح کی بے قاعدگی یا بد التزامی کو حل کرنے کے لیے اپنے دوستوں کی مدد کی پیشکش ضرور قبول کر لیں۔ اپنے بارے میں حقیقت پسند بننے کی کوشش کریں تاکہ کسی نئے فرد سے اپنی جذباتی کیفیات کا اظہار کر کے اس کی محبت حاصل کر سکیں گے۔ برج سنبلہ، آج آپ کو کسی نئے کاروبار میں شمولیت کی پیشکش ہو سکتی ہے یا اپنی نوعیت کی نئی ملازمت کے بارے میں ہونے والی پیشکش پر نہ صرف غور کر سکیں گے بلکہ اسے اپنانے کی کوشش بھی انتہائی سنجیدگی سے کر سکیں گے۔ لیکن آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایسی پیشکشوں کو زیر غور لائے بغیر اور جذباتی انداز میں قبول کرنے کی کوشش نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے۔ ایسے معاملات میں اپنی شریک حیات کے مشوروں اور کسی تجربہ کار فرد کی رائے کو اہمیت دینے سے آپ کے لیے حالات کو سمجھ کر درست فیصلہ کرنا ممکن ہو سکے گا۔ اپنے گھر کے معاملات کو نمٹانے میں اپنے وجدان پر بھروسہ رکھنا فائدہ مند ہوگا۔ برج میزان، آج آپ کو کاروباری فوائد حاصل کرنے کے لیے وسیع مواقع میسر آ سکیں گے، جس کی وجہ سے اپنے مستقبل کے طے کردہ اہداف کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ کسی نئے گروپ کی جانب سے آپ کو پارٹ ٹائم ملازمت یا کسی منصوبے میں شراکت داری کی پیشکش ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ اپنا امیج نہ صرف بہتر بنا سکیں گے بلکہ اپنی صلاحیتوں کا سکہ بھی منوا سکیں گے۔ لیکن یہ تصویر کا ایک رخ ہے، کیونکہ آپ کے پیاروں یا شریک حیات کی سوچ یہ ہے کہ اگر آپ نے ایسا کچھ بھی کیا تو اپنے خاندان کو مزید نظر انداز کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کی آپس میں تکرار بھی ہو سکتی ہے۔ اپنے دوستوں سے دل کھول کر گپ شپ کرنے کا موقع مل سکے گا۔ برج عقرب، آج صبح میں پیدا ہونے والے حالات کی وجہ سے آپ بہت سے اخراجات کا باعث بن جائیں گے، لیکن ایسے میں آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے کیونکہ آپ کے گھر والوں کی جانب سے آپ کی کوششوں کو سراہا جا سکتا ہے۔ آپ کا طے کردہ شیڈیول بھی تبدیل ہو سکتا ہے اور اپنے بزرگ افراد کی بیماری میں اس کا ساتھ دینے کی کوشش کریں اور ان کی مشکلات کا سدباب کرنے میں ان کی مدد ضرور کریں۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ اپنی ترجیحات کا تعین از خود کریں اور پھر اس کے مطابق ہی اپنے فرائض کو انجام دینے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد ہی آپ اپنی منزل یا اہداف کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ برج قوس، آج آپ اپنے نظریات کے بارے میں دوسروں کی جانب سے ظاہر کی گئی رائے کا احترام کرنے میں پیش ہوں گے اور اسی پیرائے میں اپنے اہداف کے حصول میں پیش رفت جاری رکھ سکیں گے۔ جب کامیابیاں ملیں گی تو اپنے مخالفین کی جانب سے بھی آپ کی کاوشوں کو سراہا جا سکے گا۔ آپ کے لیے اپنے پرانے دوستوں سے اپنے روابط کو پھر سے قائم کرنا اور انہیں مستحکم بنانے میں کامیابی ہی آپ کی خوشیوں کی بنیاد بن سکے گی۔ اس کے علاوہ نئی دوستیوں کا آغاز بھی کر سکیں گے۔ اپنے تمام معاملات میں احتیاط رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے قریبی افراد کی جانب سے پیش کردہ تجاویز کو بھی مد نظر رکھیں۔